बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सुबह खैर, आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो। मैं हूँ हिना आदिल और मैं हूँ अली अनीक सैयद। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, दिन का आगाज़ कर चुके होंगे और जनाब अपनी सेहत का खास ख्याल रख रहे होंगे। तो आप देख रहे हैं मैं भी अपनी सेहत का बहुत ख्याल रख रहा हूँ, ठीक ठाक बैठा हूँ। हिना आप कैसी? मैं बेहतर हूँ। मैं जितनी सबको अभी भी सुनाई दे रहा है हिना, इस वक्त भी गला खराबी में फिर से आ जाती हैं। और मैं तभी कहता हूँ कि आई हैव अ ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर वुमेन लाइक हिना, क्योंकि ये लोग चुमक्खी लड़ रहे होते हैं। एक तरफ प्रोफेशनल लाइफ में अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे होते हैं, दूसरी तरफ अपनी जिम्मेदारियां घर पे निभा रहे होते हैं, फिर अपनी सेहत का ख्याल भी रखना होता है। तो इना आप फिक्र मत कीजिए, जब भी आपको जरूरत हो आप छुट्टी आराम से कर सकती हैं, मैं मौजूद हूँ यहाँ पर। और इसके साथ साथ ये खुशी तो है कि इना वापस स्टूडियो में आ गई हैं, लेकिन आज क्योंकि 25 दिसंबर है, खास दिन है, और इस खास दिन में दो बड़ी खुशियां जो हमें मिलती हैं। पहली तो ये कि दुनिया भर की बात करें, अगर ग्लोबली बात करें, नेशनल बात हम बाद में करेंगे, ग्लोबली बात करते हैं तो दुनिया भर में मसीही बिरादरी आज क्रिसमस का त्यौहार मना रही है। मजहबी त्यौहार के लिए गिरजाघरों में खुसूसी इबादत और दुआई तकरीबात का एहतमाम किया जा रहा है। और गजा की भी अगर बात करें तो उधर जारी इसराइली मजालिम पर ईसाइयों के मुक़द्दस शहर बैतलहम में मुसलसल दूसरे साल क्रिसमस का त्यौहार सादगी से मनाने का ऐलान किया गया है। पाकिस्तान के भी मुख्तलिफ शहरों में क्रिसमस की तकरीबात हो रही हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद भी दी है। बिल्कुल, और सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में ये कहा है कि क्रिसमस मोहब्बत, सखावत, रहम, इत्तेहाद और उम्मीद की तरगीब दिलाती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि क्रिसमस पर हमें अमन, भाईचारे और मोहब्बत के पैगाम पर गौर करना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान तमाम मजहबी बिरादरियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। तो जनाब ऐसी ज़बरदस्त चीज़ें जो पाकिस्तान में हो रही हैं वो भी रिपोर्ट होनी चाहिए, वो भी दिखानी चाहिए, क्योंकि क्रिसमस पर ना सिर्फ जो हमारी मसीही बिरादरी है वो खुशियों में शरीक होती है, बल्कि उनके साथ हम भी शरीक होते हैं और उनकी खुशियों को दोबारा करने की कोशिश करते हैं। तमाम चर्चेस सजाए जाते हैं, तमाम इलाके सजाए जाते हैं जिनमें हमारी मसीही बिरादरियाँ हैं, और हम उनकी खुशी में शरीक हैं एक्सप्रेसो के प्लेटफॉर्म से भी। तो आपको हैप्पी क्रिसमस, आज का दिन आपको मुबारक हो। और इसके साथ साथ है ना नेशनल खुशी की भी बात कर लेते हैं। एग्जैक्टली, आज बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 148वां यौम पैदाइश भी मनाया जा रहा है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को वजीर मेंशन कराची में पैदा हुए और आज कायद आज़म के इरशादात को याद किया जाएगा और मुल्क भर में तकरीबात होंगी जिनका आगाज़ भी हो चुका है। सबसे पहली तकरीब जो है वो वज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की हुई और बड़ी पुरवकार तकरीब थी जिसमें PMA काकूल के चाको चौबंद दस्ते ने अब गार्ड्स के फराइज़ जिम्मेदारियां निभा रही हैं, और जिम्मेदारियां संभालने के साथ साथ मनाजिर भी बहुत दिलकश होते हैं। ये सालाना तकरीब होती है जिसका इंतज़ार काफ़ी रहता है, और हमारी स्क्रीन एक्सप्रेस की स्क्रीन पर भी आपने इसके मनाजिर बराह रास्त भी मुलाहिज़ा किए हैं। इन तकरीबात में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को उनके बर-ए-सग़ीर के मुसलमानों के लिए आवाज़ और ख़ुद मुख्तार पाकिस्तान के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए की जाने वाली जिद्दोजहद पर शानदार अल्फाज में खराज अक़ीदत पेश किया जाता है। और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बाबा कौम को यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया है। सदर आसिफ अली जरदारी ये कहते हैं कि कायद आज़म ने सियासी जिद्दोजहद के ज़रिए तारीख़ का धारा बदला है। कायद आज़म के विजन, अज़्म और इस्तिक़लाल से जो वो बात करते हैं, वो बताते हैं कि मुसलमानाने बर-ए-सग़ीर के लिए आज़ाद वतन मुमकिन हुआ है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि कायद आज़म ने वो कर दिखाया जिसे बहुत से लोग नामुमकिन समझते थे, और कायद आज़म की अनथक मेहनत की बदौलत पाकिस्तान वजूद में आया। दूसरी जानिब पाक फ़ौज के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी सर्विसेज चीफ्स ने बाबा कौम को खराज अक़ीदत पेश किया है। जी हाँ, ASPR के मुताबिक अफवाज कायद आज़म के विजन और बेमिसाल क़यादत को खराज तहसीन पेश करती हैं। बानी पाकिस्तान की अनथक जिद्दोजहद ने हमारे अवाम को मुत्तहिद किया है। ISPR का कहना है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने खुद मुख्तार और आज़ाद पाकिस्तान की बुनियाद रखी। कायद आज़म के इत्तेहाद, ईमान और नज़्म ज़ब्त के उसूलों के लिए गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी का इयादा करते हैं। तो जी हैप्पी बर्थडे टू और कायद। और इसके साथ साथ बहुत सारे लोग दुनिया भर में आज अपनी बर्थडेज़ मना रहे हैं। एक और ख़ास शख्सियत है जिनकी आज बर्थडे है, तो जी मुस्लिम लीग नून के सदर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज अपनी 76वीं सालगिरह मना रहे हैं। तो हमने कहा कि हम उन्हें भी एक्सप्रेस टू यू जनाब। बहुत सारे अफराद के लिए 25 दिसंबर ख़ास अहमियत का हामिल है, और ख़ासकर अगर मुस्लिम लीग नून की बात की जाए तो वो अपने रहनुमा के लिए पुरजोश हैं, तो उनके लिए भी हैप्पी बर्थडे। अब सियासी बातें करेंगे और सियासी बातों के लिए हम बड़ी खबर की जाने बढ़ेंगे।
तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं जनाब, जिसका अगला दौर 2 जनवरी को होगा, जिसमें चार्टर ऑफ डिमांड रखा जाएगा तहरीक इंसाफ की जानिब से। और तहरीक इंसाफ ने बानी PTI की एक बार फिर रिहाई की खबरें देना शुरू कर दी हैं। उधर सिविलियन को फौजी अदालतों से सजाओं के मामले पर अमरीकी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने अपने ट्वीट में ये लिखा है कि अमेरिका को पाकिस्तान की फौजी अदालतों से सिविलियन की सजाओं पर तशवीश है और पाकिस्तान से मुनसिफाना ट्रायल, इंसानी हकूक़ के एहतराम को मुतालबा करते हैं। इस पर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का अमरीकी बयान पर रद्दअमल भी सामने आ गया है। उन्होंने ये कहा है कि फौजी अदालतों के फैसलों पर आला अदालतों के जरिए नज़रसानी की गुंजाइश मौजूद है। पाकिस्तान का अदालती निज़ाम आलमी मुआहदों के तहत है और पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट पर फैसले किए गए हैं, पाकिस्तान इंसानी हकूक़ की आलमी जिम्मेदारियाँ पूरी करने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तानी कानूनी निज़ाम आला अदालतों के जरिए अदालती नज़रसानी के मौके फराहम करता है। इससे कबल यूरोपीय यूनियन की जानिब से भी फौजी अदालतों से सिविलियन की सजाओं पर बयान आ चुका है और अब मैथ्यू मिलर का बयान भी सामने आ गया है। गुज़िश्ता रोज़ बानी PTI से अडयाला जेल में उनकी अहलिया बुशरा बीबी और वकला की मुलाकात हुई है और मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर खान ने कहा है कि बानी PTI ने उनसे ये कहा है कि मुज़ाकरात हों, लेकिन जो हमारे जायज़ मुतालबात हैं उन पर जल्द से जल्द मगर एक मुकर्ररा वक्त के अंदर पेशरफ्त होनी चाहिए। खान साहब से मुलाकात हुई है, को मैंने बताया है जो मुज़ाकरात शुरू हुए हैं। खान साहब ने कहा ठीक है, अच्छी बात है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन एक टाइम फ्रेम होना चाहिए। उस टाइम फ्रेम के अंदर इसमें कोई पेशरफ्त होनी चाहिए, यही बेहतर है। हमने पहले भी कहा था कि जो टाइम फ्रेम हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो यही कि जी जल्द से जल्द जितने भी हमारे मुतालिबात है, 2 मेजर मुतालिबात है और बड़े जायज़ मुतालिबात है, उस पर कोई पेशरफ्त होनी चाहिए। नहीं, इस पर बात नहीं हुई, तो खान साहब की वो है, उस पर बात नहीं हुई है। जो भी बात हमने की है वो बेसिकली वो मुज़ाकरात रिलेटेड है। जबकि दूसरी जानिब साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने दावा किया है कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सितारे गर्दिश में आ गए हैं और 1 से 1.5 माह के अंदर बानी PTI रिहा हो जाएंगे। गिने चुने हैं, मैं इनको मशवरा देता हूं कि अब भी वक्त है किसी तरह से बैक स्टेप करो, अब भी वक्त है किसी तरह से उसको राजी करो, अब भी वक्त है किसी तरह से रिजीम चेंज के मामलात को टोटल रिवर्स करो। ये सिर्फ इंटरनेशनल प्रेशर, दुनिया परेशान होती है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, ये पाकिस्तान के अच्छाई के सितारे आपस में कॉन्फ्रेंस में आ गए। 1-1.5 महीने से ज्यादा लंबी बात नहीं है। खान साहब रहा होंगे, जिनकी बुनियाद पर ये रिजीम चेंज लाए थे, उन्हीं आकाओं ने इनका ऑक्सीजन कमजोर कर दिया। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा है कि PTI से मुज़ाकरात के लिए पहला इजलास हो चुका, ज़ाती मुफाद की बजाय कौमी मुफाद के लिए मुज़ाकरात होने चाहिए। मुज़ाकरात से मुल्क में सुकून आएगा, कौमी यकजहती को फ़रोग़ मिलेगा। कल हमारी मीटिंग भी हो गई है अपना जो PTI के साथ, जो स्पीकर साहब ने इसमें इनिशिएटिव लिया, उसमें फिर मैंने मशावरत के साथ एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर दी। कल उसकी मीटिंग हो गई है। 2 जनवरी को उसका अगला सेशन है, तो उम्मीद है कि, और मैंने कहा कि जो नेशनल इंटरेस्ट का तकाजा यही है कि कौमी मफाद का तकाजा ये है कि हम अपने ज़ाती मफादात को कौमी मफादात के ताबे करें, अपनी ज़ाती पसंद नापसंद को कौम की खातिर उसको हम कुर्बान करें। ये हमारे सामने होना चाहिए हदफ। और तो जी ये है ओवरऑल पॉलिटिकल सिचुएशन जिस पर हमने बात करनी है। हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्टूडियोज़ में खालिद क़य्यूम साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब, कैसे हैं आप? खालिद साहब, सबसे पहले तो उन मुज़ाकरात का ही जिक्र कर लेते हैं जिनका हम बहुत अरसे से जिक्र कर रहे थे कि हो जाने चाहिए। फाइनली अब हम देख रहे हैं कि मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। इस मस्बत पेशरफ्त पर क्या कमेंट करेंगे? देखिए, मुज़ाकरात का शुरू होना और मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना ही मैं समझता हूँ कि एक बड़ी पेशरफ्त है। और इसके साथ आप देख रहे हैं कि मुज़ाकरात के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी कल जो है वो बड़ी तवक्कुआत का इज़हार किया, बड़ी इस हवाले से उम्मीद का इज़हार किया और वेलकम किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने। और इस हवाले से कमेटी की तश्कील जो है वो भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने स्पीकर की तजवीज़ पर जो है वो हुकूमती कमेटी का ऐलान किया। और इसी तरह आज जेल में, अडयाला जेल में बानी PTI की तरफ से भी जो है वो मुज़ाकरात का खैर मकदम जो है वो किया गया है। और देखिए, नताइज कुछ भी निकले,
لیکن فی الحال مذاکرات شروع ہونے کے ساتھ ہی ایک جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کے اندر بظاہر ایک ٹھہراؤ نظر آ رہا، اور ان مذاکرات کے شروع ہونے پر ہی بانی پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے وہ سول نافرمانی کی جو تحریک ہے اس کو بھی مؤخر کر دیا گیا، بالکل، اور کچھ جو دونوں فریقین کے درمیان اصل جو مسئلہ تھا وہ اعتماد کا جو فقدان ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا ایک چیلنج ہے، اور اس حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی کی طرف سے کچھ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، جیسے چیئرمین پی اے سی کا جو عہدہ ہے اس کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی نے اپوزیشن سے پی ٹی آئی سے ارکان کے جو نام ہیں وہ بھی جو ہے وہ مانگ لیے ہیں۔ تو اس سے یہ جو مذاکرات ہیں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا ان مذاکرات کے نتائج کیا نکلیں گے، اور کیا کہیں دوبارہ کوئی ڈیڈ لاک جو ہے وہ پیدا نہ ہو جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو رویے ہیں وہ بڑے اہم ہیں، اور خاص طور پر بانی پی ٹی آئی جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا جو رویہ ہوگا مذاکرات کے حوالے سے وہ بڑا جو ہے وہ اہم۔ دیکھیں کچھ نہ کچھ لچک تو وہ دکھا ہی رہے ہیں، اور مذاکرات کو انہوں نے خوش آئند قرار دیا ہے بیرسٹر گوہر سے بات کرتے ہوئے۔ تو آپ یہ بتائیے گا، سول نافرمانی کی کال واپس لینے پر کچھ نہ کچھ پیش رفت تو ہوئی ہے، لیکن ریمیٹنسز کی کال واپس نہیں لی گئی، اور حامد رضا اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ ریمیٹنسز کی کال ابھی تک واپس نہیں لی ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ کچھ یہ جو ترسیلات زر کے حوالے سے بانی پی ٹی آئی کال دینا چاہتے تھے، وہ اگر کال واپس بھی نہیں لی گئی، لیکن اس پر کوئی ابھی عمل درآمد جو ہے وہ بھی بظاہر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے آج شروع نہیں کیا گیا۔ اچھا، اور خالد صاحب دوسرا یہ کہ بارہا یہی کہا جا رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف سے معاملات اسی صورت میں آگے بڑھیں گے اگر وہ معافی مانگ لیتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ سچویشن ایسی کریٹ ہو گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف معافی مانگے گی؟ جس طرح سے بار بار کہا جا رہا تھا مئی 9 پر، اور پھر جو نومبر میں جو واقعہ ہوا اس کے اوپر معافی مانگے تاکہ معاملات آگے آسان ہو سکے؟ دیکھیے، جب آپ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھتے ہیں، مذاکرات کا آغاز ہوتا ہے، مذاکرات شروع ہوتے ہیں، تو اس میں پھر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس طرح معافی مانگنے کا معاملہ جو ہے وہ اس طرح زیر بحث ہے۔ یہ تو ایک گیو اینڈ ٹیک ہے، اور اس میں دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کو اور ریاست کو جو ہے ان مذاکرات سے کیا مل سکتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو بانی پی ٹی آئی ہیں اور پی ٹی آئی ہے اس کو جو ہے وہ کیا کچھ جو ہے وہ مل سکتا ہے، اور اس میں کوئی شرائط کے ساتھ یا آپ کہیں کہ گن پوائنٹ کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کبھی بھی نتیجہ خیز جو ہے وہ نہیں ہوئے، اور یہاں بیٹھ کر ہی جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ مذاکرات کے لیے بڑھ سکتے ہیں۔ نرمی آپ کو برتنی پڑتی ہے، دونوں جانب سے دونوں فریقین کو جو ہے آگے بڑھنا چاہیے، ایک ایک قدم دونوں طرف سے بڑھایا جانا چاہیے۔ لیکن ابھی پھر سے آپ نے سنا ہے کہ 1-1.5 ماہ میں جو ہے بانی پی ٹی آئی جیل سے رہا ہو رہے ہیں، پھر سے تحریک انصاف سے یہ صدائیں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور آپ کو کتنا لگتا ہے ان باتوں میں صداقت ہے، یا صداقت اگر نہیں بھی ہے تو ان کی یہ جو اسٹریٹجی ہے، یہ اسٹریٹجی کتنی کارگر ثابت ہو رہی ہے؟ کیونکہ اب تو انہوں نے ان کی باتوں کو بھی سیریس لینا چھوڑ دیا ہے حکومت نے۔ دیکھیے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ٹی آئی کی جو مذاکراتی ٹیم ہے، خاص طور پر جو سابق اسپیکر قومی اسمبلی ہیں اسد قیصر، ان کی طرف سے جو ڈیمانڈ جو ہے وہ پیش کی گئی پہلے ہی اجلاس میں، ان میں سب سے بڑی جو ڈیمانڈ ان کی طرف سے کی گئی وہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی گئی۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید جو پہلا مرحلہ ہوگا اس میں شاید اس حوالے سے کوئی بڑی پیش رفت نہ ہو سکے، اور فوری رہائی جو ہے وہ اس طرح ممکن نہ ہو سکے۔ ویسے بھی دیکھیے کہ اب بانی پی ٹی آئی کو جو ہے ان کے خلاف جو کیسز ہیں ان کا فیصلہ جو ہے وہ تو اب عدالتوں کے ذریعے ہی ہونا ہے، اور اس کا فیصلہ مذاکرات میں جو ہے وہ بیٹھی دونوں طرف کی کمیٹیاں تو کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ تو عدالتوں کا معاملہ ہے، عدالتیں جو ہیں ان کی طرف سے کیسز کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو اسی لیے تو بظاہر اس حوالے سے یہ ہو سکتا ہے کہ ان مذاکرات اگر نتیجہ خیز ثابت ہوتے ہیں اور ان میں پیش رفت ہوتی ہے تو اس میں پھر آگے چل کر جو ہے وہ رہائی ممکن ہو سکتی ہے۔ لیکن
فوری طور پر جو ہے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مذاکرات کے آغاز پر ہی کوئی رہائی ممکن ہو سکے. اور دوسرا یہ جو نظام ہے اس نظام کو بھی جو ہے یہ بھی تبدیل فوری نہیں ہو سکتا. یہ درست ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اس نظام کو بھی ماننے کے لیے تیار ہے, وہ اس حکومت کو بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے, وہ اس پارلیمنٹ کو تو تسلیم کسی حد تک کر چکی ہے, لیکن ان سارے معاملات پر ان کو تسلیم جو کرنے کا جو عمل ہے اس کے نتیجے میں وہ بانی پی ٹی آئی کی ہر صورت جو ہے وہ رہائی چاہتے ہیں. ان کا پرائم ایجنڈا جو ہے جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کا بھی یہ ہے کہ ہم مانتے ہیں سسٹم کو, نظام کو, تو پھر ریلیف جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کو ملنا چاہیے. تو فارغ صاحب جو آوازیں کچھ تو امریکہ سے رہی ہیں, خاص طور پہ یہ جو فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی بات ہوئی ہے, سزاؤں کی بات ہوئی ہے, اس پر تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے, بارہا کیا جا رہا ہے, اس کے بعد کوئی ریلیف ملتا دیکھ رہے ہیں آپ دیکھیے یہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر ہے, اور اس وقت بھی کوئی 10 ارب ڈالر کی جو تجارت ہے, ٹریڈ ہے, وہ امریکہ کے ساتھ ہے. اور اس کے ساتھ دوسرا بڑا جو پاکستان کا ٹریڈ پارٹنر ہے, اور خاص طور پر پاکستان کی جو برآمدات ہیں, ایکسپورٹ ہیں, اس میں جو 20% جو شیئر ہے وہ پاکستان کی ایکسپورٹس کا یورپی یونین کو ہے. اور ان دونوں یورپی یونین کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے یہ جو ریاکشن سامنے آ رہا ہے, میں سمجھتا ہوں اس سے آپ کو مانے یا نہ مانے, لیکن اس سے جو ہے وہ فرق پڑے گا, اس سے دباؤ جو ہے وہ آ سکتا ہے, اور آگے چل کر جو ہے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ شاید دباؤ بڑھ سکتا ہے. تو اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ یہ جو مذاکرات کا عمل شروع ہوا ہے یہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کے جو ہے وہ مفاد میں ہے, اور دونوں کی جو انگیجمنٹ ہے وہ کوئی مثبت نتائج جو ہیں وہ دے سکتی ہے. بالکل. اور ترجمان محکمہ خارجہ کی جانب سے بھی جو بیان آیا وہ بھی بہت نپا تلا ہے, اور اس میں ان باتوں کا خیال رکھا گیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو بیان جاری کیا گیا ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھا جائے. اور وہ دیکھ رہے ہیں, آپ کی بات بالکل درست ہے, ٹریڈ پارٹنر ہی نہیں بلکہ جو ایک فارن ریلیشنز کے اعتبار سے بھی ہمارا ایک بڑا رابطہ رہا ہے ہمیشہ, اور اس رابطے کی وجہ سے دونوں ممالک مشترکہ طور پر جو ہے وہ کام کرتے رہے ہیں, تو شاید ان چیزوں کا اثر تو ضرور پڑے گا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا تحریک انصاف کی جانب سے؟ دیکھیے فرق تو جب تبدیلی آتی ہے, خاص طور پر امریکی ایڈمنسٹریشن میں جب تبدیلی آتی ہے تو فرق تو کسی حد تک پڑتا ہے, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں, اور کس حد تک جو ہے وہ نئی امریکی انتظامیہ جو ہے اس حوالے سے کوئی کردار ادا کر سکتی ہے. لیکن فی الحال کوئی بڑا جو ہے وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے ان کی طرف سے مطالبات, ان کے ٹیم کے ایک رکن کی طرف سے پچھلے دنوں جو ہے وہ اس حوالے سے بانی پی ٹی آئی کی حمایت میں ٹویٹ جو ہیں وہ تو سامنے آئے ہیں, لیکن آگے چل کر دیکھنا ہوگا کہ ٹرمپ انتظامیہ جو ہے اس حوالے سے کس حد تک کردار ادا کرتی ہے. صحیح ہے. خالد صاحب, ان دی اینڈ میں چاہوں گی یہ تو ذرا بتائیں کہ ہم نے ساری پازیٹیوٹی پہ بات کر لی ہے, مذاکرات کامیاب ہوں گے تو صورتحال یہ بنتی ہے, اگر بالفرض مذاکرات کامیاب نہیں ہو پاتے یا مذاکرات کی میز پر نہیں آ کر بیٹھ پاتے دوبارہ سے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف, تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا کیا آپشنز بچیں گے؟ دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ اس وقت جب پی ٹی آئی نے مذاکرات جو ہیں وہ شروع کیے ہیں حکومت کے ساتھ, تو اس میں یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے ان کی طرف سے جو آمادگی کا اظہار کیا گیا ہے اس کی کیا وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں اور پی ٹی آئی کی جو بارگیننگ پوزیشن ہے, خاص طور پر 26 نومبر کا جو واقعہ ہوا اس کے بعد جو ہے وہ بڑی متاثر ہوئی ہے, اور پی ٹی آئی کی قیادت کے جو اندازے رہے ہیں اب تک وہ تمام غلط ثابت ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کی جو توقعات تھیں کہ انہیں عدلیہ سے, اعلیٰ عدلیہ سے جو ہے وہ بڑا ریلیف ملے گا, انہیں وہاں سے رعایتیں ملیں گی, اب وہ اس حوالے سے ان کی توقعات جو ہے وہ بھی ناکام رہی ہیں. اور پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی بہت بڑا کوئی احتجاج جو ہے وہ بھی
کرنے میں ناکام رہی ہے، جس سے جو ہے وہ حکومت پر یا ریاست پر دباؤ جو ہے وہ بڑھا سکتی تھی۔ تو اس حوالے سے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے پاس جو کارڈ ہیں، خاص طور پر جو جارحانہ سیاست کے جو کارڈ تھے، اب وہ بڑی حد تک جو ہیں وہ متاثر ہو چکے ہیں، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جب اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ زیر اثر آتی ہیں، وہ اپنی تحریکیں کامیاب نہیں کر سکتی، تو پھر اس طرح پارلیمنٹ سے جو ہے وہ رجوع کیا جاتا ہے، کیونکہ پارلیمنٹ ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں سے حکومت بھی طاقت لیتی ہے، وہاں سے اپوزیشن حکومت سے زیادہ جو ہے وہ توانائی جو ہے وہ حاصل کرتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے اپنے حالات صورتحال کے مطابق درست فیصلہ کیا ہے کہ پارلیمنٹ سے رجوع کیا جائے۔ بالکل، دیر آئے درست آئے۔ خالد قیوم صاحب بہت شکریہ، آپ نے اپنا تجزیہ۔ اور پی ٹی آئی کی اگر بات کریں تو 2 جنوری کو جناب انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ سامنے رکھنا ہے۔ چارٹر آف ڈیمانڈ کا سامنے رکھنا بھی ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جمہوری طریقہ کار ہے۔ اس سے پہلے جتنا بھی طریقہ کار استعمال کیے گئے پی ٹی آئی کی جانب سے، وہ تمام کے تمام سڑکوں پر آنا، جو احتجاج کرنا، سول نافرمانی، یہ تمام کے تمام اشارے دیتے تھے کہ جمہوری رویے نہیں ہیں۔ اب یہ چارٹر آف ڈیمانڈ جس طرح سے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی، جو تمام رہنما تھے ساتھ مل کر بیٹھے، انہوں نے طے کیا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اسی طرح سے چارٹر آف ڈیمانڈ کا مذاکرات میں آنا ایک مثبت پیش رفت ہے، اور امید کرتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب رہیں گے، دونوں فریقین کسی ایک مدے پر جو ہے وہ ایگری کر جائیں گے، اور اس طرح سے تحریک انصاف کے کارکنوں کو بھی کچھ ریلیف ملے گا۔ ابھی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ کئی رکاوٹوں اور طویل انتظار کے بعد آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے شیڈول کا آخرکار اعلان کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق ایونٹ کا پہلا میچ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی میں 19 فروری 2025 کو ہوگا۔ جی ہاں، شیڈیول کے مطابق پاکستان اور بھارت کا ہائی وولٹیج ٹاکرا 23 فروری کو دبئی میں ہوگا، جبکہ چیمپئنز ٹرافی کا فائنل 9 مارچ 2025 کو کھیلا جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کے میچز کراچی، لاہور، راولپنڈی میں ہوں گے، جبکہ ایونٹ میں 8 ٹیموں کے درمیان 15 میچز ہوں گے۔ بھارت نے فائنل کے لیے کوالیفائی نہ کیا تو ایونٹ کا فائنل لاہور میں ہی ہوگا۔ بالکل، اور گروپ اے میں پاکستان، بھارت، نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش شامل ہیں، جبکہ گروپ بی میں آسٹریلیا، انگلینڈ، افغانستان اور جنوبی افریقہ موجود ہیں۔ ٹورنامنٹ کا پہلا سیمی فائنل 4 مارچ کو دبئی میں کھیلا جائے گا، دوسرا سیمی فائنل 5 مارچ کو ہوگا لاہور میں۔ چیمپئنز ٹرافی کا فائنل 9 مارچ کو کھیلا جائے گا، تاہم اگر بھارت فائنل میں پہنچ گیا تو میچ دبئی میں ہوگا۔ فائنل کے لیے 10 مارچ کا دن ریزرو ڈے رکھا گیا ہے، اور چیمپئنز ٹرافی کے تمام میچز ڈے اینڈ نائٹ ہوں گے۔ واضح رہے کہ فیوژن ماڈل کے تحت چیمپئنز ٹرافی 2025 میں بھارتی ٹیم پاکستان کی بجائے نیوٹرل وینیو پر کھیلے گی، اور پاکستانی ٹیم بھی 2026 میں بھارت نہیں جائے گی، نیوٹرل وینیو پر ہی میچز کھیلے گی۔ ادھر آئی سی سی کی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے ٹکٹس کے لیے رجسٹریشن کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے، اور ذرائع کے مطابق چیمپئنز ٹرافی کے میچز کے لیے ٹکٹوں کی فروخت کا عمل بھی جلد شروع ہو جائے گا۔ آپ جس نے ٹکٹیں خریدنی ہیں جلدی سے تیار ہو جائیں، کیونکہ ٹکٹیں ہاتھ میں نہیں آنے والی ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کی جو ٹکٹیں ہیں وہ ہاتھوں ہاتھ بک جائیں گی، تیاری کر کے رکھیے گا۔ بریک کے بعد حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو جی، اب شامل کریں گے اپنا سیگمنٹ میرا پاکستان۔ عفیرہ فیض اس وقت خواجہ افتخار میموریل فاؤنڈیشن میں موجود ہے، ٹینس کے حوالے سے کیا بات چیت ہو رہی ہے یہ دیکھتے ہیں۔ موجود ہوں خواجہ افتخار احمد میموریل ٹینس چیمپئن شپ پہ، جو پاکستان کی ٹینس ہسٹری کے اہم باب کو نہ صرف خراج تحسین پیش کرتا ہے، بلکہ پاکستان کی جتنی بھی ینگ ٹیلنٹ ہے ان کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا بھی ایک بھرپور موقع دیتا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں اس ایونٹ کا وزٹ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر جتنے پلیئرز ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ نوشین صاحبہ موجود ہیں، اور میں کیا تعارف کرواؤں ان کا، اسام الحق کی مدر ہیں۔ اچھا میم، ایک بہت بڑا اعزاز ہے جو پاکستان کے نام بھی ہے اور آپ کے اور اسام کے نام بھی ہے، کہ آپ دونوں کا ایک ورلڈ ریکارڈ ہے، اس کے بارے میں بتائیں کچھ۔ دیکھیں، وہ ورلڈ ریکارڈ ایسے اللہ کی طرف سے میں کہتی ہوں ہوا کہ میں پاکستان فیڈ کپ میں کھیل رہی تھی، ویمنز کا جو ہوتا ہے ورژن، اس میں سنگاپور میں کھیل رہی تھی، اور اسام ازبکستان میں مین
को रिप्रेजेंट कर रहा था। तो मेरे हस्बैंड ने वो लिखा ITF को कि आपके पास कोई रिकॉर्ड हो मदर एंड सन का जो उसी महीने उसी हफ्ते उसी साल अपनी कंट्रीज को रिप्रेजेंट कर रहे हों। तो उनका फिर जवाब आया कि नहीं, हमारे पास कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं है। ठीक है। रिकॉर्ड्स हैं वो डिफरेंट ईयर्स में हैं, माँ खेली या बाप खेला, लेकिन एट द सेम टाइम नहीं है। और अब तक ये रिकॉर्ड कायम है? जी। अच्छा मैम, अगर हम कंपैरिजन करें आज की जो फीमेल प्लेयर्स हैं और एक ज़माना जिसमें आपने खेला, तो क्या मुश्किलात में कुछ कमी आई है? मुश्किलात देखें, अब ये है कि मीडिया का ज़माना हो गया है, ज़्यादा मशहूरी ज़्यादा है, ज़्यादा उस वक्त मेरा ख्याल है इतने ज़्यादा मौके नहीं थे विमेन के। प्राइज मनीज भी बिल्कुल थी, 1200 थी, 1000 ओनली। मुझे याद है मैं नेशनल चैंपियन जीती तो 1300 मेरी प्राइज मनी थी, जस्ट 1300। सो मैं समझती हूँ कि प्राइज मनी ज़्यादा हो गई हैं। एहसाम माशाल्लाह से ये टूर्नामेंट जो बिगेस्ट हो रहा है उसमें सबसे ज़्यादा प्राइज मनी होगी मेंस एंड विमेन की, कभी नहीं हुई है। जब आप खेलती थी तो कभी सोचा था कि मेरा बेटा पाकिस्तान का इतना बड़ा नाम बनेगा और उसी फील्ड में जहाँ पे आपके फादर ने एक बहुत बड़ा नाम बनाया? तो कैसा फील होता है एक मदर की हैसियत से? आप फीलिंग्स का तो आप पूछिए ना लेकिन ये था कि बिल्कुल दिमाग में ये कभी भी नहीं था कि ये शाम टेनिस खेलेगा। वो स्विमर था बेस्ट 14 इयर्स तक। ठीक है। सबने का बहुत लेट हो गया है, लेकिन मैंने देखा कि बहुत टैलेंट है। अच्छा, ये स्विच कैसे आया? स्विच ऐसे आया कि मैं कोर्ट्स में गई एक दिन, अपना खेलती थी मैं ना, तो ये मेरे साथ गया, विंटर्स थी, पूल्स बंद थे। ओके। सो उस वक्त हॉट पूल्स नहीं थे कि जिधर वो प्रैक्टिस करता। तो ये बेस्ट स्विमर था क्रेसेंट में 5 साल से। ठीक है। जूनियर से ये था। तो इसने वहाँ पे जब खेलना शुरू किया तो वो फील हुआ कि इसमें बहुत टैलेंट है, मेरी रैकेट से ही इज प्लेइंग सो गुड। मैंने घर आकर जिक्र किया कि तो मेरी बॉल पे खेलता था घर में। ठीक है। तो मेरी रैकेट से फिर इसने जो है ना, मैंने कहा कि नहीं देखते हैं इसको। फिर हसीब असलम था जिसने इसको मेंटोर किया, 1 महीना खिलाया। एंड दैट इज हिस्ट्री देन। जबरदस्त। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू। इस वक्त हमारे साथ ख्वाजा सुहेल इफ्तिखार साहब मौजूद हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं। पाकिस्तान में टैलेंट की बात की जाए तो क्या कहेंगे आप? टैलेंट पाकिस्तान में देखें, टेनिस इज़ अ वेरी एक्सपेंसिव गेम एक्सपेंसिव है। इसके लिए प्लेयर की मेहनत बहुत ज़रूरी होती है, कमिटमेंट ज़रूरी होती है, पेरेंट्स की सपोर्ट बड़ी ज़रूरी होती है एंड ऑल दोज थिंग्स। तो टैलेंट तो अवेलेबल डेफिनेटली है। अब एहसाम ने कोशिश शुरू की है, एस अकेडमी उसने बनाई है इस्लामाबाद में, जिसके लिए ही इज़ बीइंग supported by a lot of young talented players, grassroots level से he is trying to do that. Talent को exploit करने की ज़रूरत है because we are not having too many new champions coming in. Thank you so much sir for your time. Thank you very much. इस वक्त हमारे साथ उष्णा सुहेल मौजूद हैं, टेनिस प्लेयर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ। उष्णा, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, आज आपके फाइनल्स थे तो कितने मैचेस हो गए और रिजल्ट क्या रहा? आज मैं विमेंस फाइनल जीती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और ये मेरा 4th टाइटल है ऑफ द ईयर, 4th नेशनल टाइटल। तो बहुत अच्छी फीलिंग है। और आई डिडंट प्ले फॉर 2.5 years बट मेकिंग दिस कमबैक फील्स रियली गुड। और खासतौर पर मेरे दादा का टूर्नामेंट है, तो इट्स अ वेरी स्पेशल टूर्नामेंट फॉर मी एंड अ वेरी स्पेशल टाइटल। अच्छा उष्णा, आपने मोर देन 45 टाइटल्स अपने नाम किए हैं, तो मुझे ये बताएं ये जर्नी कैसी रही और कोई ऐसा मोमेंट है जिसको सबसे ज़्यादा सेलिब्रेट किया हो? पहला जो मैंने टाइटल वुमेंस का जीता था, आई वाज अबाउट 18, तो तब जो टॉप सीनियर प्लेयर्स थी सारी एंड उस वक्त अनबीटन जो नंबर 1 थी उनको मैंने जीता, लाइक to win the title. So obviously that was a start for my career, especially on the national circuit. तो बहुत एक इंटरेस्टिंग जर्नी रही है। ज़बरदस्त। अच्छा, एज अ फीमेल फैमिली की सपोर्ट कितनी इंपॉर्टेंट होती है? बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली आई थिंक हमारी सोसाइटी और कल्चर में पेरेंट्स का सपोर्ट और फैमिली का सपोर्ट इज़ इम्पॉर्टेंट, बिकॉज ज़ाहिर है फ्रॉम द सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू एज़ वेल, और वैसे भी कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू एज़ वेल, फीमेल्स का जितना सपोर्ट होगा अपनी फैमिली से, अपने घर से, तो उतना उनको भी एक इंकरेजमेंट होगी, मोटिवेशन होगी। थैंक यू सो मच उष्णा फॉर योर टाइम, थैंक यू। इस वक्त हमारे साथ ख्वाजा इफ्तिखार अहमद के साहबजादे ख्वाजा तैयब इफ्तिखार साहब मौजूद हैं। तो सर मुझे ये बताएं, एज अ टेनिस प्लेयर जब आप खेलते थे अपने दौर में, तो कैसा जोश होता था, कैसा जज्बा होता था? मेरे बड़े भाइयों ने सब स्टडीज़ में थे, तो उन्होंने मेरे फादर को, आई वॉज द यंगेस्ट वन, तो उन्होंने मुझे रैकेट हाथ में पकड़ा दिया कि यू स्टार्ट टेनिस। आपको टेनिस में लगा दिया? आई वॉज, व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप, आई हैड अ क्रेज अबाउट टेनिस
I used to go wall practice before college, in the evening play practice. So forgot everything else. It was like in my junoon tha. जबरदस्त And paid off eventually. जबरदस्त। और सर परफेक्ट एज क्या होती है इस अगर गेम को ज्वाइन करना चाहता है कोई? Madam, the best age to start out now in the modern days is about 4 years old. Can able Achha. start. Now this where we are standing here is a mini tennis complex. You can see the small courts. This is meant for the children from 4 to 10. थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। थैंक यू। Thank you very much. व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ अंडर 18 सिंगल्स फाइनल की चैंपियन मौजूद हैं। इन्होंने अभी विन किया है। मुझे सबसे पहले तो ये बताओ क्या फील कर रहे हो इस वक्त? आई एम ग्रेटफुल टू माई फैमिली, टू माई कोचेस कि मैं ये अंडर 18 चैम्पियनशिप जीत गई हूँ एंड थैंक यू टू देम। जब भी आप टेनिस खेलते हो, जैसे अभी आपका मैच भी है असामुल हक और उष्णा के अगेंस्ट, तो दोनों बड़े नाम हैं और जब आप बड़े प्लेयर्स के साथ खेलते हो तो कितना सीखने का मौका मिलता है? बहुत सीखने का मौका मिलता है। यूल सी हाउ दे आर ऑन कोर्ट, हाउ दे like commenting on each other's serve or whatever, like after every point कैसे वो handle कर रहे हैं everything. So you see that and you learn and you take that for yourself and you go about your match. Wish you good luck for your match. Thank you so much. क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद मुआज है। मुआज, मुझे ये बताओ कि कितने अरसे से टेनिस खेल रहे हो? मुझे तकरीबन 2 साल हो गए। 2 साल हो गए। कब स्टार्ट की थी टेनिस? मैंने तकरीबन 2022 में शुरू की। एज क्या थी आपकी? मेरी तब 9 साल थी। अच्छा, मुझे ये बताओ अभी तक आपने कोई टूर्नामेंट खेला है? जी कौन बहुत सा खेले हैं। कौन से खेले हैं? मैंने शरियार में खेला है, आरएल के ग्रुप खेला है और क्या नाम है ये वाला ख्वाजा इफ्तिखार भी खेल रहा हूँ, सियालकोट भी खेला था मैंने, इस्लामाबाद भी और कराची भी खेल के। ज़बरदस्त, मतलब इतनी छोटी सी उम्र में काफ़ी ज़्यादा टूर्नामेंट्स आप खेल चुके हो। आपकी एज के जितने भी बच्चे इस वक्त आपको देख रहे हैं, आप उनको क्या कहना चाहोगे टेनिस के हवाले से? मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि आप खेलें और आएँ यहाँ पे सीखें और अपने पाकिस्तान का नाम रोशन करें। ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच। थैंक यू। इस वक्त हमारे साथ रशीद मलिक साहब मौजूद हैं, फॉर्मर पाकिस्तान नंबर 1 कैप्टन भी रह चुके हैं। सर ये जो इवेंट इस वक्त ऑर्गेनाइज हुआ है लाहौर में, तो इसके बारे में क्या कहेंगे? इस तरह के इवेंट्स पाकिस्तान के लिए और यंग टैलेंट के लिए कितने इंपॉर्टेंट है? तो मैं समझता हूँ कि हमें तो एक सेंटिमेंट्स होते हैं कि ऐसी जगहों पे ऐसे टूर्नामेंट्स में ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए कि हमारी जब तक कंट्रीब्यूशन नहीं होगी, लॉट ऑफ पीपल एंड द मीडिया विल नॉट रिकॉग्नाइज कि अपना इतने अच्छे प्लेयर्स वापस जो पुराने प्लेयर्स थे वो आके खेल रहे हैं। तो आई वुड अप्रिशिएट द एफर्ट्स ऑफ ख्वाजा फैमिली. Basically, personally, I would congratulate Asamul Haq because it's all his effort and team that ये हुआ है, क्योंकि वरना इतने सालों में ये नहीं हुआ था। सर आपने क्योंकि खुद भी बहुत खेला है और माशाल्लाह से अभी भी आप खेल रहे हैं, तो मुझे ये बताइएगा कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ का, आपके इस टेनिस के करियर का कोई सबसे यादगार मोमेंट जो आप कभी नहीं भूले? याददाश्त मोमेंट ये होते हैं कि व्हेन यू रिटायर एंड देन यू बिकम द कैप्टन, और वो कैप्टन ये होता है कि व्हेन आई एम टेकिंग माय टॉप प्लेयर्स लाइक असम एंड अकील एंड विनिंग लॉट ऑफ गुड मेडल्स एंड देन द डेविस कप क्रूशियल टाइज, उसमें एक कैप्टन बनना वो एक बड़ी याददाश्त की बात है। पाकिस्तान आर ऑन द राइट ट्रैक, द टेनिस इज ऑन द राइट ट्रैक एंड वी विल सपोर्ट व्हाटएवर वे वी कैन। जबरदस्त। इस वक्त हमारे साथ जुनैशा मौजूद हैं और अभी अभी इनकी गेम खत्म हुई है। जुनैशा, सबसे पहले तो ये बताओ गेम खत्म होने के बाद फील कैसे कर रहे हो? सो आई एम फीलिंग प्राउड। डेफिनेटली फाइनल्स में वैसा रिजल्ट नहीं आया एज आई वाज एक्सपेक्टिंग, क्योंकि फिजिकली आई वाज नॉट फीलिंग दैट गुड, लेकिन मे बी नेक्स्ट टूर्नामेंट इंशाल्लाह। किसी भी प्लेयर की फिजिकल फिटनेस मैच से पहले कितनी इंपॉर्टेंट है? आई थिंक टेनिस इज बेसिकली मोर फिजिकल, क्योंकि डेफिनेटली यू नो वी आर मूविंग अराउंड द कोर्ट्स हियर एंड देयर, और इट्स इंपॉर्टेंट कि आप फिजिकली जो है अपने फिजिकल गेम पे ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो आप कितना टाइम प्रैक्टिस करते हो और किस तरह से अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ को लेके चलते हो? So definitely I am just 14 years old, so I have school as well, and उससे we usually practice early in the morning, क्योंकि I think my dad is in the army, so उनको भी यही है कि सुबह सवेरे practice and then we wake up at like around 5 और फिर हम सुबह practice करते हैं and then we go to school and at night we go to gym. Thank you so much.
व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ असामुल हक मौजूद हैं, टेनिस स्टार हैं और इसके अलावा प्रेसिडेंट पीटीएफ। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का बहुत करम, थैंक यू। सर सबसे पहले तो हमें इस इवेंट के बारे में बताएं कि इस इवेंट में कितनी टीम्स ने शमूलियत इख्तियार की है और इसका मकसद क्या है? बेसिकली इस नेशनल रैंकिंग टूर्नामेंट जी, ये पहला ख्वाजा इफ्तिखार अहमद मेमोरियल टूर्नामेंट है। ख्वाजा इफ्तिखार अहमद मेरे नाना भी हैं और थे अल्हम्दुलिल्लाह, एंड ही वाज द फर्स्ट पाकिस्तानी एवर टू बी नेशनल रैंक प्लेयर। इंडियन नंबर 1 भी रह चुके हुए हैं, पाकिस्तानी नंबर 1 भी रह चुके हैं, तो उनकी याद में ये पहला जो है ना नेशनल रैंकिंग टूर्नामेंट करवाया है, जिसमें से 200 से ज़्यादा एंट्रीज हुई हैं एंड 13 कैटेगरीज की गई हैं, और पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा प्राइज़ मनी दी जा रही है। 26 लाख पूरी इसकी प्राइज़ मनी है। इवेंट जो है ये तो मोस्टली लाहौर या इस्लामाबाद में होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के जो डिफरेंट शहर हैं, क्या उनमें भी नेक्स्ट ईयर इवेंट्स करवाने का ख्याल है आपका? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका, एंड फॉर मी टू प्रमोट द गेम वी हैव टू स्प्रेड इट आउट इन द होल कंट्री। इस साल ऑलरेडी सियालकोट के अंदर हमने पहला नेशनल टूर्नामेंट कराया पाकिस्तान की हिस्ट्री में। अगले हफ्ते पेशावर में मैं नेशनल टूर्नामेंट करा रहा हूँ, और इंशाल्लाह अगले साल कराची में दोबारा रिवाइव करें नेशनल टूर्नामेंट्स को, मुल्तान के अंदर भी और फैसलाबाद में भी। सर आपके नाना की जो लेगेसी है वो पाकिस्तान के लिए, यंग टैलेंट के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है? देखें, हमारे लिए तो बहुत रही है एज ए फैमिली भी। नाना के लिए ही शुरू की टेनिस, जिसा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें पाकिस्तान दिया, तो मेरे नाना ने हमें टेनिस दिया पाकिस्तान को, no doubt। और वही कोशिश कर रहे हैं उनका नाम रोशन करने की। अच्छा सर, आप क्योंकि एक टेनिस प्लेयर भी हैं, तो एज अ प्लेयर आपको जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, अब आप प्रेसिडेंट बन गए हैं, तो आप कोशिश करते हैं जितने भी यंग लॉट है उसको उस तरह की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े? हाँ जी, मैंने प्रेसिडेंट बना इसीलिए हूँ। एज अ प्लेयर जो सारी चीज़ें पता हैं, डिफ़िकल्टीज़ प्लेयर्स को क्या होती हैं, उनको क्या नीड्स हैं। प्लेयर जो है ना कंट्री से सिर्फ ऑनर चाहता है, रिस्पेक्ट चाहता है, और वो रिस्पेक्ट ऑनर उस वक्त ही मिलती है जब मीडिया, जब लोगों को उनका पता लगता है कि वो क्या अचीव कर चुके हैं या क्या कर रहे हैं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ एक्सपर्ट सीवी का, स्पेशली दे हैव बीन आवर मीडिया पार्टनर्स फॉर दिस टूर्नामेंट, एंड जिस तरह से आप लोगों ने पहले दिन से अभी तक इस टूर्नामेंट को प्रमोट कर रहे हैं, प्लेयर्स को प्रमोट कर रहे हैं, आई थिंक दे काफ़ी इंस्पिरेशन मिल रही है सब प्लेयर्स को। वो मैं देख रहा हूँ हर दिन, दे आर मोर मोटिवेटेड, दे आर मोर एक्साइटेड, जिस तरह उनको पहले कवरेज नहीं मिलती थी। एंड इंशाल्लाह इन द नियर फ्यूचर आई एम वेरी श्योर कि इन बच्चों को जो है ना, जो मेरा गोल है एज ए प्रेसिडेंट, कि बहुत ज़्यादा और सामुल क्रैशिस यहाँ से निकले हैं, बहुत ज़्यादा की खान्स भी हों और बहुत ज़्यादा उसना सोहेज भी निकलें इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच जी, वेरी काइंड, थैंक यू। ये था आज का मेरा पाकिस्तान, और एंड में मैं ये कहूँगी कि इस तरह के इवेंट्स ना सिर्फ इस मुल्क के लिए बल्कि इसमें रहने वाले जो यंग टैलेंट है उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए और देखते रहिए एक्सप्रेसो। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो जी। पाकिस्तान के पहाड़ी इलाके और झीलें जहां खूबसूरती की वजह से दुनिया भर में मशहूर हैं, वहीं शंदोर झील पर होने वाले स्पोर्ट्स फेस्टिवल ने भी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रखा है। दुनिया के बुलंद तरीन मकाम पर होने वाले पोलो मैचेस तो शायकीन के लिए पुरकशिश थे ही, अब सतह समंदर से 12,800 फुट पर दीगर खेलों के मुकाबले भी होने जा रहे हैं। बिल्कुल, और 24 से 28 दिसंबर तक शंदोर झील पर विंटर फेस्टिवल का आगाज़ होने जा रहा है, और सर्दी में जम जाने वाली झील पर अब शायकीन और सयाह देखेंगे स्पीड स्केटिंग और इसके अलावा दीगर खेल भी दिलचस्प मुकाबले होंगे। मजीद इस पर बात करने के लिए डीजी सकाफत और सियाहत KPK ताशफीन हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ताशफीन साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, कैसे हैं आप? थैंक यू जी, आप लोगों का, एक्सप्रेस टीवी का, जो इस स्पोर्ट्स की प्रमोशन में हमारे साथ हो रही है। जी जी, सर आपका फेस थोड़ा सा ब्लर है, काइंडली उसको क्लियर कर लीजिएगा। और इसके साथ साथ रोटेशन ऑन करके बताइएगा कि कौन कौन से ऐसे खेल हैं, कौन कौन से ऐसे मुकाबले हैं इस फेस्टिवल में जो होने जा रहे हैं? हमारे इसमें आइस हॉकी है, स्केटिंग है, कर्लिंग है, और ये तकरीब सारे ये तीनों जो इवेंट हैं, इसमें हमारे पास कोई 100 के करीब एथलीट इस वक्त शामिल हैं, जिसमें 40+ जो हैं वो फीमेल एथलीट होंगे। जी, अभी तो हम आपको दिखा रहे हैं कि इस वक्त मौजूद हैं जो वहाँ पे खिलाड़ी, खेल के ऐसे मुकाबले जो आपको आमतौर पर देखने को नहीं मिलते हैं, और ख़ासकर ये जब बर्फबारी होती है, झील जम जाती है, उसके बाद ये मुकाबले होते हैं। और डीजी साहब ज़रा अपनी वीडियो क्लियर कर लें, तब तक हम आपको मज़ीद शंदोर के जो ये स्पोर्ट्स फेस्टिवल है उसके बारे में बताते हैं।
जी बिल्कुल इसी तरह से है कि जी शंदोर झील खूबसूरत किस्म का जो मंजर होगा वो तो देखने से ताल्लुक़ रखता ही है। वहाँ पर स्पोर्ट्स फेस्टिवल होगा, विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल जो है वो अपनी मिसाल आप है, और जिस तरीके से ये फेस्टिवल इसका इनकाद किया जा रहा है ये बड़ा खुश है। और बिल्कुल है ना, हम किसी से भी पीछे नहीं हैं। इस वक्त आप देखेंगे दुनिया भर में जो बर्फबारी पर की वजह से स्पोर्ट्स जो खेली जा सकती हैं वो खेली जा रही हैं, तो पाकिस्तान में भी ऐसा ही है और ताशफीन साहब उससे हमें आगाह कर रहे हैं। ताशफीन साहब ये बताइएगा, शायकीन और सयाह कितने मतवज्जो हैं इस साल? क्या लग रहा है आपको, क्या कुछ दिखाई दे रहा है इस फेस्टिवल में? ये चूंकि पहली मर्तबा आ रहा है, इससे पहले ये कभी नहीं हुआ था, और इसमें अट्रैक्शन का आप इससे अंदाजा कर लें कि हमने कोई अरेंजमेंट की हुई थी 40 एथलीट्स की, लेकिन मैं फिर वही दाद दूंगा आपके टेलीविजन चैनल्स को जिन्होंने कुछ इंटरव्यूज मैंने किए हैं, तो उसकी वजह से ये अब 100 से ज्यादा प्लेयर वहां पहुंच गए हैं। और इसमें जो इक्विपमेंट वगैरह है वो हम लेके आ रहे हैं विंटर स्पोर्ट्स फेडरेशन पाकिस्तान से। उनका बहुत शुक्रिया, क्योंकि उन्होंने हमारा बहुत साथ दिया। शाहिद नदीम साहब जो उनके वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो खुद दिलचस्पी ले रहे हैं इसमें, और इस वक्त वो हरचिन में बैठे हुए हैं, पहुंच चुके हैं वहीं पे। जबरदस्त। और ताशफीन साहब, वैसे अगर हम बात करें पोलो की, तो पोलो तो दुनिया भर में वैसे ही मशहूर है ही, क्या उसको देखते हुए ही इस पूरे फेस्टिवल को फिर डिजाइन किया गया? अब आप इसी तरह कह सकते हैं, क्योंकि विंटर स्पोर्ट्स या विंटर टूरिज्म हमारे यहाँ बहुत कम है, तो हमने ये सोचा कि हम टूरिज्म साइट पे कुछ कर लेते हैं जिससे लोग भी अट्रैक्ट हों, और फ्यूचर में जैसे पोलो के साथ शंदूर बिल्कुल एक दो ऐसे हैं कि एक साथ ही मिले हुए हैं, शंदूर लें तो पोलो का नाम आता है जहन में, तो हम ट्राई करेंगे कि आइस हॉकी और या बाकी गेम्स भी शुरू हो जाएं, एक्टिविटीज शुरू होंगी, तो उसमें जो है ना अगले साल इससे और इजाफा होगा और इजाफा होगा। राइट, तो आपका मतलब है कि शंदूर झील पर आपने इंटीग्रेट करने की कोशिश की है, जो पहले खेल खेले जाते थे उनके साथ मजीद खेलों का इजाफा किया है? बिल्कुल वैसे ही, क्योंकि वो सिर्फ एक सीजन था और अब हम ट्राई कर रहे हैं कि दोनों सीजन में रहें, और इससे लोगों को भी फायदा होगा, टूरिज्म को भी फायदा होगा, और इलाके में एक्टिविटी चलती रहेगी। राइट, तो ये भी बताइएगा ताशफीन साहब कि हम दीगर ममालिक में देखते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है जिसकी वजह से लोगों का आना जाना काफ़ी आसान होता है, लेकिन हमारे इलाकों में आना जाना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, सड़कें मौजूद हैं तो टूट फूट का शिकार हैं, उनको मेंटेन नहीं किया जाता है। आपका तो काम नहीं है, लेकिन आपका शोबा इससे कितना मुतासर होता है? देखिए, जहां तक रोड की बात है, जहां तक कनेक्टिविटी नहीं होगी तो फिर अप्रोच मुश्किल ही है। कनेक्टिविटी बहुत अहम है। यहाँ पे इस इलाके में रोड्स हैं, लेकिन वो कच्चे पक्के मुख्तलिफ किस्म के हैं, और जो मेन रुशाराएं हैं उनको तो NHA देख रही है, तो इस पे काम शुरू है। मैंने जो सुना है इस पे काम शुरू है, तो अब जाके कल देखेंगे भी कि काम कितना हो गया है इस पे। जबरदस्त। और ताशफीन साहब, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कितनी बड़ी तादाद में शायकीन और सयाह जो है उनकी आमद यहाँ पर मुतवक्के है, और क्या किस तरह से इनको फैसिलिटेट किया जाएगा इतनी बुलंद जगह पर? हमने ये किया है कि प्लेयर्स, कोचेस, इन सब के लिए हमने बोर्डिंग लॉजिंग की अरेंजमेंट की हुई है हरचिन में। ये सब लोग वहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं क्योंकि हमारी एक्टिविटीज कल से शुरू हो चुकी हैं, और बाकी जो सयाह हैं जो भी आना चाहें हम उनके लिए भी बंदोबस्त कर देते हैं, और लोकल लोग जो है वो तो आ जा सकते हैं, और मुझे उम्मीद है काफी तादाद में लोग आएंगे वहाँ पे। और हमें भी उम्मीद है, जिस तरह से पहले शायकीन और सयाह यहाँ खींचे चले आते हैं, और शंदूर झील तो खासकर बड़ी अहमियत की हामिल है। तो ताशफीन साहब, आखिर में बताइएगा, जो शायकीन अभी सिर्फ इरादा कर रहे हैं, छुट्टियाँ तो हैं इस वक्त, बच्चे स्कूलों को नहीं जा रहे हैं, छुट्टियाँ तो हैं, आ सकते हैं वो, तो क्या कहेंगे उनको आने के लिए? बिल्कुल आ सकते हैं वो, यहाँ से चतराल और देन अपर चतराल तो इतना मुश्किल नहीं है। देखना हो और साथ में हिम्मत हो, विल पावर हो तो बिल्कुल आ सकते हैं,
اور اس میں سب سے آخر میں آپ کو کہوں کہ مجھے میرے ڈپارٹمنٹ نے بہت سپورٹ کیا، اور خاص طور پہ زاہد صاحب نے جو ہمارے ایڈوائزر ہیں، انہوں نے ہم نے جو بھی ایکٹیویٹی کرنے کی کہا ہے انہوں نے ہمیں گو اہیڈ دیا ہے. تو بہت شکریہ تاشفین صاحب، آپ نے ہم سے گفتگو کی اس فیسٹیول کے حوالے سے بتایا، اور بہت اچھی بات ہے، خوشائند بات ہے کہ اب ہر سیزن میں آپ کو یہاں پر کھیلوں کا مظاہرہ ملے گا جو آپ دیکھ سکتے ہیں. بریک کے بعد حاصل. ویلکم بیک جناب. دنیا میں بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو تاریخ کا دھارا بدل دیتے ہیں، اور ایسے لوگ تو اور بھی کم ہوتے ہیں جو دنیا کا نقشہ ہی بدل کر رکھ دیتے ہیں. ایسے ہی لوگوں میں سے ایک بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ہے، جن کا آج 148واں یوم پیدائش منایا جا رہا ہے. اور قائد اعظم محمد علی جناح 25 دسمبر 1876 کو وزیر مینشن کراچی میں پیدا ہوئے تھے. امتیازی نمبروں سے انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم مکمل کی تھی، اور ہونہار طالب علم تھے، ہونہار بیٹے تھے. محمد علی جناح کو ان کے والد نے اعلیٰ تعلیم کے لیے 1891 میں برطانیہ بھجوایا تھا. محمد علی جناح نے 1896 میں قانون کی اعلیٰ ڈگری حاصل کی اور وطن واپس لوٹ آئے. قائد اعظم نے وکالت کے ساتھ ساتھ سیاست میں عملی طور پر حصہ لیا. 1906 میں کانگریس میں شمولیت اختیار کی. کانگریس کے ساتھ 7 سالہ طویل رفاقت کے بعد قائد اعظم نے ہندو رہنماؤں کی چالوں کو بھانپتے ہوئے 1913 میں مسلم رہنماؤں سر آغا خان سوئم، علامہ اقبال اور چودھری رحمت علی کی درخواست پر مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی اور مسلمانوں کی سیاسی بیداری اور تحریک آزادی کی داغ ویل ڈالی. محمد علی جناح نے اپنے تدبر، فہم و فراست، سیاسی دوراندیشی اور جہد مسلسل کے باعث نہ صرف انگریزوں کو چلتا کیا بلکہ مسلمانوں کو ہندوؤں کے شکنجے سے بچاتے ہوئے 14 اگست 1947 میں ایک آزاد ریاست حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے. اور پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے ہی دنیا کے یہ عظیم قائد ٹی بی جیسی مہلک بیماری میں مبتلا تھا، لیکن انہوں نے اپنی بیماری کو ایک راز کی طرح رکھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ دشمن کو ان کی بیماری کا علم ہوا تو پاکستان بننے کی راہ میں تاخیری حربے اپنائے گا. اور یہ بھی حقیقت تھی کہ برصغیر کے مسلمانوں کے پاس قائد اعظم محمد علی جناح کے پائے کا کوئی اور لیڈر نہیں تھا. اور اسی حوالے سے گفتگو کے لیے آج ان کی شخصیت پر روشنی ڈالنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایئر کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب، ستارہ امتیاز ملٹری، ستارہ رسالت ان کو حاصل ہے، اور پاکستان ایئر فورس کے یہ پائلٹ رہے ہیں. 3000 گھنٹے تک فلائٹ کی ہے، اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ پر 20 سالہ تحقیقات کے دوران انہوں نے قائد اعظم کے جو تقریباً 650 سے زائد نادر پورٹریٹ اکٹھے کیے ہوئے ہیں، اور دنیا کے بڑے لیڈروں کے 200 سے زائد قائد اعظم کے بارے میں ٹریبیوٹ بھی جمع کیے ہوئے ہیں. یہ پچھلے 18 برسوں سے یا تقریباً 20 برسوں سے قائد اعظم کی شخصیت پر لیکچر بھی دے رہے ہیں. مزید انہی سے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ کوموڈور ریٹائرڈ صاحب. یہ بتائیے گا خالد چشتی صاحب، کب سے یہ شوق ڈیولپ کیا آپ نے؟ اور یہ ایک ایسی شخصیت ہے جس سے لگاؤ اور محبت تو آپ کو پتہ ہی پاکستان میں ہر پاکستانی کرتا ہے. آپ کی محبت کا آغاز کہاں سے ہوا؟ تھینک یو علی فار ہیونگ می. یہ تقریباً 20 سال پہلے ہی شروع ہوا تھا. 2003 میں ترکی گیا تھا. استنبول میں نے جب میں ایئر فورس میں تھا تو وار کورس کرنا تھا اور ٹرکش لینگویج میں کرنا تھا. تو وہاں پہ میں نے کمال اتاتورک جو ان کے اپنے لیڈر ہیں اتنی عزت دیکھی تو مجھے ندامت بھی ہوئی. میری پروموشن ٹو دا رینک آف ایئر کوموڈور بھی ترکی میں رہتے ہوئے ہوئی تو اور زیادہ مجھے گلٹ ہوا کہ اس ملک نے مجھے ایئر کوموڈور بنایا. میڈل جو آپ نے بتایا دیے. تو یہ قوم اپنے لیڈر کمال اتاتورک کی اتنی عزت کرتی ہے تو ہم شاید، مجھے شرمندگی میں لگا کہ ہم شاید 10% بھی نہیں کرتے. سب سے زیادہ کمال اتاتورک کا وہاں پہ یہ مجھے جو ٹچ کی بات وہ یہ تھی کہ اس قوم کے پاس اپنے لیڈر کی سینکڑوں تصویریں. تو میں نے سوچا کہ ہمارے پاس تو چند ایک ہیں اور شاید وہ بھی نایاب ہوتی جا رہی ہیں. تو میں نے پہلے تہیہ کیا، جیسے بچپن میں کوائن اور ٹکٹیں اکٹھی کرتے تھے، تو میں نے کہا میں واپس جا کر قائد اعظم کی تصویریں اکٹھی کروں. سو میں نے مختلف میڈیا ہاؤسز، آرکائیوز، گورنمنٹ بلڈنگز، پرسنل کلیکشنز اور اتنے تقریباً جیسے میں نے عرض کیا 20 سال سے میں نے تصویریں اکٹھی کی. پھٹی پرانی تھی، دیمک لگا ہوا تھا، بارش کا لگا ہوا تھا، اس طرح کی چیزیں تھیں. تو پھر میں نے خود فوٹو شاپ اور کورل ڈرا جو سافٹ ویئر ہوتے ہیں سیکھے اور تقریباً 3 سال لگا کر ان تصویروں کو ریسٹور کیا اور پھر کلر بھی کیا. آج الحمدللہ جیسے میں پہلے بتایا آپ نے کہ 200 انٹرنیشنل لیڈرز کے پھر ٹریبیوٹ اکٹھے کیے، کیونکہ ہم قائد اعظم کو ہمارے اپنے ہی لوگ ڈسپیوٹڈ بناتے رہتے ہیں مختلف باتیں کر کے. تو میں نے سوچا کہ اگر ہم پاکستانی ان کے بارے میں جو کہیں گے وہ تو چلو سمجھ آتی ہے، لیکن جو باہر کے لوگ ہیں، نیلسن منڈیلا کیا کہیں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. جی اب شامل کریں گے سیگمنٹ نکلے تیری تلاش میں، جس میں آج بات ہو رہی ہے کہ قراقرم ہائی وے پر بائسیکل پر سفر کا جو تجربہ ہے تارس صاحب کو کیسا لگتا ہے. آئیے جانتے ہیں.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। बाईसाइकिल पे कराकोरम हाईवे पर सफ़र करने का मुझे इत्तफ़ाक़ हुआ और ये बहुत ही कमाल इत्तफ़ाक़ था, बड़ी कमाल तजुर्बा था और एक पुराना ख्वाब भी था। और कराकोरम हाईवे के ऊपर बाईसाइकिल का जो सफ़र है ये इतना ही पुराना है जितनी कराकोरम हाईवे पुरानी है। यानी कराकोरम हाईवे बनी तो उसके बाद कुछ ही बरसों में ये पूरी दुनिया में बाईसाइकिलिंग के हवाले से मशहूर हो गई। तो उसके अलावा मतलब इस तरह हज़ारों लोग जो हैं उन्होंने बाईसाइकिल पे सफ़र किया और फॉरनर्स थे, मकामी पाकिस्तानी यानी लोकल बहुत कम लोग हैं। और अभी यानी ये ट्रेंड स्टार्ट नहीं हुआ, ये तो जहाँ जैसे ही स्टार्ट होगा तो ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग जो हैं ये करेंगे। तो तार साहब जो है उन्होंने ख्वाबशानी है कराकोरम हाईवे की, और कराकोरम हाईवे जब बनी तो उसके बहुत ही इब्तदाई बरसों में तार साहब ने उस पर सफ़र करना शुरू किया और वो उस वक्त से यकीनी तौर पे देख रहे हैं बाईसाइकिल्स को और जो साइकिलिस्ट हैं जो यहाँ पे पाकिस्तान में आते हैं। तो तार साहब से इस हवाले से सवाल करते हैं। बहुत शुक्रिया तार साहब, आपने वक्त दिया है। ये जो कराकोरम हाईवे पे बाईसाइकिल का सफ़र है इसको आप किस हवाले से देखते हैं? ये कैसा तजर्बा, मतलब आपने खुद तो नहीं किया लेकिन आपको ये तजर्बा कैसा लगता है कि आप बाईसाइकिल पे हों और दुनिया के अजीम तरीन पहाड़ी सिलसिलों में से गुजरे कराकोरम हाईवे पर बाईसाइकिल पे सफ़र करते हुए आपको कैसा लगता है ये? अच्छा, सिर्फ कराकोरम हाईवे नहीं, लेकिन एक कॉन्सेप्ट है और बिल्कुल सही है, तजर्बे की बात। आप एक जा रहे हैं, गाड़ी में जा रहे हैं, आप जिस तरह बैठे हुए हैं जी, बाहर वही मंजर देख रहे हैं ऐसे जो राइट पे आपको चल रहा, लेफ्ट वाला तो आप नहीं देख। चुनांचे लेट्स से कि आप जो कुछ गुजर रहा है उसका कुछ 20% देख रहे हैं। अब उससे बाहर आ जाइए कि मोटरसाइकिल वाला वो सारे देख रहा है, उसके सामने आ रहा सारा कुछ, हवा को फील कर रहा है वो। उसके बाद आप आ जाओ साइकिल वाले को जी। साइकिल वाला जो है वो जहाँ पे मुश्किल रोड आती है उसका अपना वजन उसमें इन्वॉल्व हो जाता है। मोटरसाइकिल पे उस तरह नहीं होता, कार पे भी नहीं होता, किसी और सवारी पे नहीं होता, साइकिल पे होता है। And a time comes when he becomes part of cycle. यानी जब तक आप पार्ट ऑफ साइकिल नहीं होंगे आप अच्छे साइकिलिस्ट नहीं होंगे। और जो लोग साइकिल पे सफ़र करते हैं वो जो कारों वाले और मोटरसाइकिल वालों को समझते हैं कि ये बेवकूफ़ लोग, इन्होंने कुछ देखा ही नहीं। अच्छा, मुझे यहाँ याद आ गया, सुनैर अभी NCA में था तो कुछ मुझसे भी आवारागर्दी में इंस्पायर्ड था। तो ये एक मरतबा नॉर्थ में गया अपने दोस्तों के साथ, ये भी ऐनक लगाता था, वो भी दोनों ऐनक लगाते थे। तो इन्होंने अपनी एक्सपीडिशन का नाम रखा चश्माटू ट्रैवल्स। तो चश्माटू ट्रैवल्स ने ये फैसला किया कि हम हिचहाइकिंग करेंगे, बस पे नहीं बैठेंगे, पैसे नहीं खर्चेंगे बिल्कुल, और ट्रकों पे सफ़र करेंगे। और ट्रकों पर भी वो टॉप पे जो मंदिर है, सुनैर का कहना है कि वो आपने तो देखा ही नहीं, क्योंकि वहाँ पे वो मज़े से ऊपर बैठे हैं, भले खाक पड़ रही है जो भी है, गर्मी सर्दी वो एक अलग बात है, लेकिन वो जो सारा पूरा पैनोरामा है वो बैठ के देख रहे हैं। तो साइकिलिस्ट को ये जो है ना आसानी, और वो मैंने बताया ना कि साइकिल बिकम्स पार्ट ऑफ यू। गाड़ी नहीं बनती, मोटरसाइकिल भी उस तरह नहीं बनती, साइकिल बिल्कुल एक जिंदा चीज़ की तरह आपकी कंपेनियन बन जाती। वो मतलब आपसे सिंपथाइज भी करती है, आप भी उसका ध्यान रखते हैं सारा कुछ। लेकिन अच्छा, मैं ये भी समझता हूँ क्योंकि हमारा आगाज़ भी सबका साइकिल से हुआ, और साइकिल का मुझे बल्कि आज से 10 साल पहले मैंने एक पुराने साइकिलिस्ट को देखा तो जा रहा था बाबा, और बाकायदा वो ट्रैफिक के तमाम असूलों की पाबंदी कर रहा था, पुरानी उसकी, कि उसने राइट मुड़ना है तो यूं करके इशारे दे रहा है, और अगर आगे जाना है तो यूं कर रहा है। यानी ये हमारी ट्रेडिशन में शामिल थी। हमें बचपन में जो सबसे ज़्यादा बड़ा इनाम था रैले की साइकिल, वो मिलती थी। चुनांचे मेरा ख्याल है कि वही बात हुई कि जब यहाँ पे पैसा आया तो पैसे के साथ जो है ना इमेज हर एक का जो जाली है वो हुआ बड़ी गाड़ी पे, मोटरसाइकिल पे, वो उधर चला गया। साइकिल को कोई हकीर सी चीज़ समझा गया
اور میرا خیال ہے کہ آلموسٹ مصروف ہو چکی ہے. لاہور کی سڑکوں پہ آپ کتنی سائیکلیں دیکھتے ہیں, یا ٹریول کرتے ہوئے کتنی سائیکلیں دیکھتے ہیں. دیر ایز ہالینڈ سائیکلوں کا ملک, جی بالکل اتنی زیادہ. وہ میرے بیٹے کا میں پھر تذکرہ کروں گا, وہ ایک ڈپلومیٹک ڈنر تھا, تو اس نے ہالینڈ کی جو وزیر خارجہ تھی, فار ہم اٹ واز اے گریٹ آنر, مطلب کہ ظاہر ہے شی از اے بزی وومن, اتنے اہم ملک کی وہ فارن منسٹر ہے, تو وہ آئی ہوئی تھی. تو سلجوق بہت ان کا آگے پیچھے جو بھی تھا ان کا شکریہ. تو وہ باہر گیا تو اس کو کہنے لگا کہ آپ گاڑی کہاں ہے, شوفر وغیرہ. کہنے لگی وہ تو شوفر تو میرے پاس نہیں ہے, گاڑی بھی ہے لیکن وہ ہے وہاں پہ آفس میں ہے, تو وہ پرائیویٹ کام کے لیے تو نہیں ہے, یہ تو میں پرائیویٹ تم نے مجھے بلایا. تو اس نے کہا پھر وہ پیچھے سے ایک ٹوٹی پھوٹی سائیکل, جس طرح کی سائیکل تم لے کے آئی, اس کے اوپر بیٹھی اور چلی گئی. یہ جو ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا ہے نا, ہم کہتے ہیں نا کہ ہم پرانے اپنے وقتوں کو یاد کرتے ہیں کہ جی تب یہ ہوتا تھا, انصاف اس طرح ہوتا ہے, اور مطلب لوگ سادہ زندگی. آپ نے اگر دیکھنا ہے کہ آج بھی یورپ میں اور ہندوستان میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ڈاؤن ٹو ارتھ لوگ ہیں. وہاں پہ پیسے کو اس طرح, جس طرح آپ دیکھتے ہیں نا, مجھے الجھن ہوتی کئی ڈرائنگ رومز میں میرے اپنے عزیزوں کے, ہیوج صوفے رکھے ہوئے ہیں, گولڈن, سعودی عرب کا اثر ہے شاید, اور بڑے 6 پردے لگے ہوئے ہیں. آئی ڈونٹ نو ہاؤ دے لیو ان دوز ہاؤسز. چنانچہ سائیکل سے بات شروع ہوئی, تو وہ ہمارا جو آرٹیفیشل لائف سٹائل ہم نے بنا رکھا ہے نا, اس میں وہ بیچاری سائیکل بھی دفن ہو. بہت شکریہ طاہر صاحب. اور اس گفتگو میں آپ نے ایک ذکر کیا ہے ٹرک پہ سفر کرنے کا, سمیر وغیرہ کا, اور یہ ہم دیکھتے تھے کہ کراکرم ہائی وے پہ جو فارنرز تھے وہ جو ٹرک کا تاج ہوتا ہے اس کے اوپر بیٹھے ہوتے تھے, یا پھر نچلے والا وہ جو چھجا ہوتا ہے اس کے اوپر بیٹھے ہوتے تھے, اور اس پہ وہ باقاعدہ انہوں نے میٹرس بچھائے ہوتے تھے اور بڑا کمفرٹیبلی وہ پوری کراکرم ہائی وے پہ سفر کرتے تھے. اس وقت معلوم نہیں تھا کہ وہ کتنا بڑا تجربہ کر رہے ہیں. حالیہ کچھ عرصہ پہلے مجھے اس تاج کے اوپر سفر کرنے کا جب اتفاق ہوا تو مجھے ایسے لگا جیسے آج تک یہ جو سینکڑوں دفعہ مجھے کراکرم ہائی وے پہ میں نے سفر کیا ہے وہ سارا ضائع چلا گیا ہے. ایکچولی تو منظر جو ہے وہ یہاں سے نظر آتا ہے, اور وہ اگر آپ وہاں پہ کمفرٹیبل ایک آپ کی نشست ہو تو وہ بڑا آرام سے آپ کو پتہ ہے ٹرک جاتا ہے, اور آپ کو بالکل آپ اس کے ساتھ سنک ہو جاتے ہیں. نارملی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرک کیونکہ بہت سلو ہوتا ہے تو کیا مزہ آتا ہوگا, آپ سنک ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ, اور ایک بہت ہی کمال تجربہ ہوتا ہے. اینی وے بہت شکریہ طاہر صاحب. اگلے ہفتے ناظرین مستنصر حسین طاہر صاحب سے کوئی نیا انوکھا سوال پوچھیں گے. دیکھتے رہیے نکلے تیری تلاش میں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریس. ناظرین, آج جس ہستی پاک کا ذکر ہم پروگرام میں کرنے جا رہے ہیں, اس عظیم ہستی پاک کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی مزاج شناس تاریخ اسلام میں نظر نہیں آتا. ہم بات کر رہے ہیں خلیفہ اول سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے خلیفہ راشد اور عشرہ مبشرہ میں شامل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انبیاء اور رسولوں کے بعد انسانوں میں سب سے افضل قرار پائے. آپ ہجرت مدینہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفیق سفر بھی تھے, اور سیدنا ابوبکر کو صدیق کا لقب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہی دیا. آپ مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے تھے. سیدنا ابوبکر صدیق کے فضائل اور مناقب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے پروفیسر علی کاظمی, جو کہ اسلامی اسکالر ہیں, اور ہمیں ایک بار پھر انہوں نے جوائن کیا. بہت شکریہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ لوگ خیریت سے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. بتائیے گا ایک مختصر سا تعارف اور پھر ان کے فضائل قرآن کی روشنی میں. دیکھیں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسلامک ہمارے ہیریٹیج کی بہت بڑی پرسنالٹی ہے, اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو آپ کا کمال کا تعلق ہے, جیسے آپ نے بھی اشارہ فرمایا کہ پہلا اسلام قبول کرنے والے مردوں میں آپ شامل ہیں. بہت سے وہ لوگ جو عشرہ مبشرہ میں شامل تھے وہ انہوں نے بھی حضرت ابوبکر کی وجہ سے اسلام قبول کیا, جس میں حضرت عثمان شامل ہیں, حضرت زبیر شامل ہیں, دیگر لوگ. بلال حبشی کو آزاد کروانے والوں میں آپ ہی تھے جن کے مال سے حضرت بلال کو آزاد کرایا گیا. تو ایک کرٹیکل پرسنالٹی ہے ہمارے اس سارے ہیریٹیج کے اندر. اور قرآن کے اندر جیسے ہجرت کا واقعہ ہم پڑھتے ہیں تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو انتہائی اہم کمپینینز, حضرت ابوبکر 7 سفر پہ تشریف لے کے گئے. مولا مرتضیٰ کو اس بستر پہ سلایا گیا جو بستر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا.
اور حضرت ابو بکر صدیق کے لیے قرآن کی وہ آیات جو کہ پروفٹ اور ان کا مکالمہ ہے کہ جب دشمنان جو ہیں کفار جو ہیں وہ پیچھے ہیں پیچھا کر رہے ہیں تو قرآن ڈکلیئر کیا ثانی اثنین ہی واز دا سیکنڈ آف دا ٹو یعنی حضرت ابو بکر جو ہیں حضرت سرکار دو عالم اور حضرت ابو بکر وہ سیکنڈ آف دا ٹو یعنی ان دونوں میں سے دوسرے پروفٹ اور ان میں. اور جیسے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو یہ ارشاد فرمایا کہ خوف نہ کرو غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے اللہ ہمارے تھرڈ اللہ ہے اللہ رب العزت. تو یہ قرآن ان کی صحابیت کی گواہی دیتا ہے. اللہ اور اس کے رسول جو ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب ابو بکر صدیق کے ساتھ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں ساری بات کو ایک ڈفرینٹ اینگل البتہ ضرور دینا چاہتا ہوں اور وہ بھی امپورٹنٹ ہے. We live in an age of polarization. Very unfortunate. ہم نے یونٹی کی بات کرنی ہے ایسے نیریٹیوز کو مین سٹریم کرنا ہے جو یونٹی والے نیریٹیوز ہیں. حضرت ابو بکر صدیق کی اہل البیت سے محبت یہ وہ تھیم ہے جو خاص طور پہ ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بخاری نے اس کو کوٹ کیا تم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اہل بیت کی محبت میں تلاش کرو. یعنی حضرت ابو بکر stood for unity اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آنریبل فیملی ہے وہ اس سے کتنا کمال درجے کی محبت و شفقت کرتے تھے. یہ مشہور حدیث علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہے. جب حضرت علی المرتضیٰ کو من کنت مولا وہ حدیث وارد ہوئی مبارکباد دینے والے سب سے پہلے حضرت ابو بکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ لوگ ہیں. اسی طرح اگر ہم اہل بیت کی طرف جائیں امام جعفر صادق جو کہ بہت بڑی پرسنالٹی ہیں آپ کی والدہ حضرت ابو بکر صدیق کی اولاد میں سے ہیں. یعنی ٹیکنیکلی اسپیکنگ اور یہ میں کوئی سیکٹیرین بات نہیں کر رہا میں ہسٹوریکل فیکٹس کی بات کر رہا ہوں. ٹیکنیکلی اسپیکنگ امام جعفر صادق کے نانا ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام محمد الباقر جو کہ امام حسین کے گرینڈ سن تھے ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت ابو بکر صدیق کا کیا مقام ہے تو امام محمد الباقر نے فرمایا ان کا وہی مقام ہے جو آج ان کا فزیکل مقام ہے. یعنی حضرت ابو بکر عمر سرکار دو عالم کے ساتھ مدفون ہے یہ ان کا مقام ہے وہ ان کے ساتھ ہے. پروفٹ کی حدیث میں ایک حدیث بڑی مجھے انسپائر کرتی ہے فرمایا آسمانوں میں جبریل و میکائیل میرے وزراء ہیں زمین میں ابو بکر اور عمر میرے وزراء ہیں وزیر ہیں منسٹرز ہیں. تو آج جو امپورٹنٹ کام ہم نے کرنا ہے ہمارے پاس جب محبت کے نیریٹیوز موجود ہیں ہم محبت کے نیریٹیوز کیوں بیان نہیں کرتے that's the question. اسلام کو مناظراتی کیوں بنا دیا ہے اسلام مناظرہ نہیں ہے اسلام محبت ہے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ stood for that ethos. تو یہ بتائیں کہ کون سے ان کے ایسے پہلو ہیں جن پر عمل کر کے آج کی جو نوجوان نسل ہے اس کو فائدہ پہنچ سکتا ہے. یونٹی کا ایک پیغام تو چلا گیا لیکن قیادت کا جو پیغام ہے جو ایسے پیغامات جن سے آپ اپنی زندگی کو بہتر طور سے لے کر آگے چل سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی. اس میں جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 خطبات اگر ہم پڑھ لیں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد. خطبہ نمبر 1 جب پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم انور پہ وہ تشریف لائے انہوں نے پیغام دیا اور یہ ہم سب کے لیے پیغام ہے. پروفٹ کا وصال ہو گیا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا لوگوں جو محمد کی عبادت کرتا تھا جان لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا. جو اللہ کی عبادت کرتا تھا جان لے وہ حی اور قیوم ہے. پہلا میسج جو ہم نے ڈرا کرنا ہے وہ رب العزت کے ساتھ کنیکشن ہے توحید ہے. یعنی صحابہ کے لیے پروفٹ کا وصال ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اٹ واز اے کرائسس سچویشن اور ان کو ایک سیدھی ڈائریکشن پہ رکھنا رب العزت کے ساتھ جوڑ کے رکھنا یہ پہلی لیڈرشپ ہے جو انہوں نے وہاں پر فراہم کی. لیڈرشپ نمبر 2 جب آپ نے دوسرا خطبہ ارشاد فرمایا جب آپ خلیفہ بنے اور اس کے تاریخی کلمات ہیں آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو مجبور ہیں میرے نزدیک وہ طاقتور ہیں اور جب تک ان کے حقوق میں دلاتا نہیں ہوں میں تب تک چین سے نہیں بیٹھوں گا. اور تم میں سے جو زور آور ہیں جو طاقتور ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بڑے طاقت اور جو مرضی کریں ایکسپلائٹ کریں تو ابو بکر صدیق کے لیے وہ کمزور ہیں. میں جب تک ان سے حقوق لے کے غریب کو نادار کو مجبور کو دیتا نہیں ہوں تب تک میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. یہ ان کی گورننس پالیسی ہے.
یہ نہیں ہے کہ if I come from a well-to-do family, I come from the family of the haves, تو میں جو مرضی کرتا پھروں. نہیں, تم میرے لیے ادنا ہو, تمہاری طاقت میرے قدموں کے نیچے ہے, اور جو مجبور ہے, جو نادار ہے, وہ میرے لیے معزز ہے. میں اس کا حامی ہوں, میں اس کے رائٹس کے لیے کھڑا ہوں گا. ہمارے حکمران طبقے کو حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق سے انسپریشن لینی ہے. اس آج کے دور کو اور جو دور حضرت ابو بکر کا تھا, کیا کہیں گے؟ دیکھیں حضرت ابو بکر کے دور میں بھی دیکھیں بہت ملٹیپل کرائسز آئے نا. پرافٹ کا وصال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جھوٹے نبیوں کے دعوی نبوت سامنے آ گئے, مسلمانوں کا جو ایک نظام تھا بیت المال کا, زکوٰۃ کا, لوگ اس کے منکرین ہو گئے, ریٹ آف دا اسٹیٹ کو کمپرومائز ہونے لگی. حضرت ابو بکر صدیق نے گورننس کے ان سارے چیلنجز کو سنگل ہینڈڈلی آپ نے جو ہے ایڈریس کیا ہے. آج ہم ان سے یہی انسپریشن لے سکتے ہیں بحیثیت پاکستانی. رول آف لا, جسٹس, سسٹمز کو بنانا اور کرائسس کے اندر لیڈرشپ فراہم کرنا. امتحان لیڈر کا ہوتا ہی کرائسس میں. 2 سال 2 ماہ یا 2 سال 3 ماہ حضرت ابو بکر صدیق کی زندگی کے چیلنجز تھے خلافت راشدہ میں. ہم نے اگر کیسر و کسریٰ کو شکست دی, ہم نے سپر پاورز کو شکست دی, تو وہ 2 سال اس کی بنیاد حضرت ابو بکر صدیق کی گورننس ہے. آج ہمارے پولیٹیشینز کو, ہمارے بیوروکریٹس کو, ہمارے ایڈمنسٹریٹرز کو, وی شوڈ اسٹڈی حضرت ابو بکر صدیق. اور آنیسٹلی میں بار بار اس پہ ایمفسائز کروں گا, سیکٹیرین لینس کو اتار دیں, سیکٹیرین لینس کو اتار دیں. آپ نے ایک یونیفائڈ ہول کے لینز میں آنا ہے اور ایکیڈیمک لینز میں آنا ہے. ان ہستیوں کو تقسیم کا باعث نہیں بنانا, اتحاد کا باعث بنانا ہے. بالکل, اور ایسا ہی کرنا چاہیے. یونٹی ایک ایسا پیغام ہے جو ہر پاک ہستی نے دیا ہے, اور ان کی کوشش یہی رہی ہے کہ مسلمان جہاں پر بھی ہوں جڑے رہیں, اور ہمیں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے. شکریہ پروفیسر فہد, آپ نے ہمیں وقت دیا اور روشنی ڈالی, اور ایک پاک ہستی جن کا یہاں ذکر کیا گیا, اور ان کے ذکر سے ہی آپ کی آخرت کا سما بھی ہوتا ہے. بالکل, اسی کے ساتھ ہی ہمیں ایکسپریسو سے دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.